प्यारे बच्चों, जमात 8वीं का सबक नंबर 3 दिल्ली का निहारी वाला आपको इस वीडियो के ज़रिए पढ़ाया जाएगा। आप अपनी किताब में सबक नंबर 3 दिल्ली का निहारी वाला इसके पहले लफ्ज़ पर उंगली रखें और वीडियो में से आने वाली आवाज़ के बाद बुलंद आवाज़ में दोहराते जाएं। जैसे जैसे सबक आगे बढ़ेगा आप भी आगे बढ़ते जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबक नंबर 3 दिल्ली का निहारी वाला। सबक नंबर 3 दिल्ली का निहारी वाला। निहारी क्या थी? निहारी क्या थी? 12 मसाले की 12 मसाले की चाट होती थी। चाट होती थी। अमीर से अमीर और गरीब से गरीब इसका आशिक था। इसका आशिक था। निहारी अब भी होती है और आज भी दिल्ली के सिवा ना कहीं इसका रिवाज है ना इसकी तैयारी का किसी को सलीका। दिल्ली का हर भटियारा निहारी पकाने लगा। हर नानबाई निहारी वाला बन बैठा। मगर ना वो तरकीब याद है ना वो हाथ में लज्जत। खाने वाले ना रहे तो पकाने वाले कहाँ से आए। निहारी का नाम सुनकर बाहर वाले लोट हो जाते हैं। मिलने वालों से निहारी की फरमाइश होती है। अब अगर मेजबान सलीकेमंद है तो खैर वरना खाने वालों को मुंह पीटना पड़ता है। 4 आने की निहारी में 8 आने का घी कौन डाले। फिर आजकल लोग ये भी नहीं जानते कि निहारी के बाद तरतराते हलवे या गाजर की तरी से मसालों की गर्मी को मारा जाता है। इसलिए निहारी बदनाम हो गई है। इसके सिवा निहारी बेचने वालों को भी तमीज नहीं रही। ऐरे गहरे नत्थू खैरे निहारी की दुकानें लिए बैठे हैं। पहले गिनती के निहारी वाले थे। एक चांदनी चौक में एक लाल कुएं पर एक हब्ज खां के फाटक में और एक चितली कब्र और मटिया महल के दरमियान। इनमें से हर एक शहर का एक कोना दबाए हुए था। सबसे ज्यादा मशहूर दिल्ली के निहारी वाले की दुकान थी जो घंटा घर के पास काबिल अत्तार के कूचे और सैदानियों की गली के बीच में बैठता था। जब तक ये जिंदा रहा निहारी अपने असली मानों में निहारी रही। ये क्या मरा के निहारी का मजा ही मर गया। निहारी क्या खाते हैं? कलेजा जलाते हैं।
یہ دکان ہم نے دیکھی ہے بلکہ وہاں جا کر نہاری بھی کھائی ہے۔ شوقین دور دور سے پہنچتے تھے۔ گرم گرم روٹی اور ترت دیگ سے نکلی ہوئی نہاری جتنی نلیاں چاہیں جھڑوائے بھیجا ڈلوایا پیاس سے کڑکڑاتا ہوا گھی بے ریشہ بوٹیاں ادرک کا لچھا کتری ہوئی ہری مرچوں کی ہوائی اور کھٹے کی پھٹکار۔ سبحان اللہ۔ نواب رامپور کا پورا دسترخوان صدقے تھا۔ گھروں میں اس سامان کے لیے پورے اہتمام کی ضرورت ہے۔ اس لیے جو اصل میں نہاری کا لطف اٹھانا چاہتے تھے انہیں دکان ہی پر جانا پڑتا تھا۔ شہر کے نہاری بازوں کی آج بھی نہاری والوں کے ہاں بھیڑ لگی رہتی ہے۔ صبح سے 10 بجے تک تانتا نہیں ٹوٹتا تو اس کا ذکر ہی کیا۔ خصوصاً دلی والے کی دکان پر سورج نکلا نہیں کہ لوگوں کی آمد شروع ہو گئی۔ 10 اندر بیٹھے کھا رہے ہیں تو 20 پیالے کٹورے بادیے پتیلیاں لیے کھڑے ہیں۔ ایک پیسے سے لے کر 2 روپے تک کے گاہک ہوتے تھے۔ لیکن مجال ہے کوئی ناراض ہو یا کسی کو اس کی مرضی کے مطابق نہ ملے۔ زیادہ سے زیادہ 9 بجے دیگ صاف ہو جاتی تھی۔ یہ دکاندار دلی کا نہاری والا کے نام سے مشہور تھا۔ اس کی آن کا کیا کہنا۔ سنا ہے کہ دلی کے ایک رئیس اس کی دکان کو خریدنا چاہتے تھے۔ 1000 کوششیں کی روپے کا لالچ دیا۔ جائیداد کی قیمت دگنی اور چوگنی لگا دی۔ یہاں تک کہ دکان میں اشرفیہ بچھا دینے کو کہا۔ دوسرا ہوتا تو آنکھیں بند کر لیتا۔ وہیں کہیں قابل عطار کے کوچے میں بلی ماروں میں یا رائمان کے کوچے میں جا بیٹھتا۔ لیکن میاں دلی والے مرتے دم تک اپنی اسی آن سے وہیں بیٹھے رہے۔ ہم 5-4 دوست
पेट भरकर निहारी के शौकीन थे। निहारी के शौकीन थे। जाड़ा आया और निहारी का प्रोग्राम बना। निहारी का प्रोग्राम बना। यूं तो इतवार के इतवार बारी बारी से किसी न किसी के घर पर निहारी उड़ा ही करती थी। लेकिन हर 15वें दिन और अगर कोई बाहर का मेहमान आ गया तो इस मामूल के अलावा भी खास दुकान पर जाकर जरूर खा लिया करते थे। हमारा दस्तूर था हम पर क्या मुनहसर है निहारी बाजों के ये बंधे हुए कायदे थे कि सुबह के लिए रात से तैयारी होती थी। ताज़ा खालिज घी 2 छटाक फीकस के हिसाब से मुहैया किया जाता था। गाजर का हलवा हबश खा के फाटक या जमालुद्दीन अत्तार से लेते थे। और तो क्या कहूँ अब वैसा हलवा भी खाने में नहीं आता। गंदे नाले की फिक्सी हुई नीली सफेद फीकी सी थी कच्ची या उतरी हुई गाजरों की गुलत्थी होती है। अब और क्या तारीफ करूं। खैर सुबह हुई मुअज्जिन ने अजान दी और निहारी ने पेट में गुदगुदियाँ की। हमारे दोस्तों में खुदा बख्शे एक सैयद साहब थे। बड़े जिंदा दिल यारों के यार निहायत खिदमती। ये उनकी ड्यूटी होती थी के अंधेरे से उठकर एक दोस्त के दरवाजे की कुंडी पीटे और एक जगह सबको जमा कर दे। सामान इसी गरीब पर लादा जाता। जब तक हमारी ये टोली जिंदा सलामत रही और मियाँ दिल्ली वाले नीची बाड़ की मसली मसलाई लेसदार टोपी से अपना गंज ढांके छींट की रोईदार कमरी की आस्तीनों के चाक उल्टे आलती पालती मारे चमचा लिए देख के सामने गद्दी पर दिखाई देते रहे। ना हमारा ये मामूल टूटा और ना निहारी की चाट छूटी। 2-4 मर्तबा की तो कहता नहीं वरना उमूमन हम इतने सवेरे पहुंच जाते थे कि गाहक तो गाहक दुकान भी पूरी तरह नहीं जमने पाती थी। कई दफा तो तनूर हमारे पहुंचने पर गर्म होना शुरू हुआ और देग में पहला चमचा हमारे लिए पड़ा। दुकान के सारे आदमी हमें जान गए थे
اور میاں دلی والے کو بھی ہم سے ایک خاص دلچسپی ہو گئی تھی 3-4 موقعوں پر اس نے خصوصیت کے ساتھ ہمارے باہر والے احباب کی دعوت بھی کی اور یہ تو اکثر ہوتا تھا کہ جب علی گڑھ یا حیدرآباد کے کوئی صاحب ہمارے ساتھ ہوتے وہ معمول سے زیادہ خاطر کرتا فرمائش کے علاوہ نلی کا گودا بھیجا اور اچھی بوٹیاں بھیجتا رہتا اور باوجود اصرار کے کبھی ان چیزوں کی قیمت نہ لیتا اب یہ اپنے شہر والوں کی پاسداری کہاں ہماری وضع میں کیا سلوٹیں آئی کہ زندگی کی شرافت ہی میں جھول پڑ گئے باتیں بڑے مزے کی کرتے تھے مجھ کو پرانے آدمیوں سے پرانی باتیں سننے کا بچپن سے لپکا ہے جب تک دکان لگتی گاہک آتے میں ان کا دماغ چاٹا کرتا ایک دفعہ میرے چند دوست باہر سے آ گئے اور آتے ہی فرمائش کی یار نہاری نہیں کھلواتے میں نے کہا نہاری کل صبح ہی صحیح وہیں سے نظام الدین چلیں گے شام کو سید صاحب سے کہہ دیا اور سویرے ہی دکان پر جا پہنچے دیگ ابھی کھلی نہ تھی تنور گرم ہو رہا تھا ہمیں دیکھتے ہی دلی والے کہنے لگے حضرت 15 منٹ انتظار کرنا پڑے گا ذرا تنور کا تاؤ آ جائے مگر آج یہ آپ کے ساتھ کون صاحب ہیں پنجاب کے معلوم ہوتے ہیں ہاں خاص مالیر کوٹلا کے رہنے والے ہیں میں نے کہا کیا یاد کریں گے نہاری تو کھلا دو مگر میاں نہاری میں تو مرچیں زیادہ ہوتی ہیں جو کچھ بھی ہو کوئی صورت ایسی نہیں کہ مرچوں کی جھونج کم ہو جائے کھٹے اور گھی کے سوا اور کیا علاج ہے لیکن میاں تمہارے کھانے کا مزہ جاتا رہے گا خیر اللہ مالک ہے کھلاؤ تو صحیح اپنی طرف سے تو کمی نہیں کروں گا پھر بھی ناک آنکھ بہنے لگے تو ان کی تقدیر